सवाल नंबर 1, किस शख्स की तरफ लगातार देखने से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है? आपके ऑप्शन है ये: ए अंधे को, बी कोढ़ी अफराद को, सी जाहिल को, डी बीमार को। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, कोढ़ी अफराद को लगातार देखने से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। सवाल नंबर 2, वो कौन सी हस्ती है जो हमारे लिए दुआ कर दे तो हमारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं? आपके ऑप्शन है ये: ए माँ, बी बाप, सी औलाद, डी दादा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, माँ अगर दिल से हमारे लिए दुआ कर दे तो हमारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सवाल नंबर 3, रसूलों को भेजने में अल्लाह का क्या मकसद है? आपके ऑप्शन है ये: ए इस्लाम, बी तौहीद की दावत, सी बंदों पर एहसान, डी हक की राह। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, रसूलों को भेजने में अल्लाह का मकसद है तौहीद की दावत। सवाल नंबर 4, अल्लाह की नज़रों में कौन लोग बदतरीन जानवर हैं? आपके ऑप्शन है ये: ए चोर, बी बेनमाजी, सी झूठे, डी हक के मुनकर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हक के मुनकर अल्लाह की नज़रों में बदतरीन जानवर की तरह हैं। सवाल नंबर 5, वो कौन लोग हैं जिनके जरिए अल्लाह हमारे इम्तिहान लेता है? आपके ऑप्शन है ये: ए वालिदैन, बी बीवी, सी सोहर, डी माल और औलाद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, माल और औलाद के जरिए अल्लाह हमारे इम्तिहान लेता है। सवाल नंबर 6, अल्लाह किस शख्स को गुनाहों से दूर कर देता है? आपके ऑप्शन है ये: ए जो अल्लाह से डरता है, बी नमाजी को, सी रोज़ेदार को, डी हाजी को। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसे गुनाहों से दूर कर देता है। सवाल नंबर 7, कुरान मजीद का जाती नाम क्या है? आपके ऑप्शन है ये: ए फुरकान हमीद, बी कलाम इलाही, सी अल किताब, डी कुरान। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, कुरान मजीद का जाती नाम कुरान है। सवाल नंबर 8, कुरान मजीद में कुल कितने रुकू हैं? आपके ऑप्शन है ये: ए 400, बी 500, सी 532, डी 558। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, कुरान मजीद में कुल 558 रुकू हैं। सवाल नंबर 9, किस बुजुर्ग ने बादशाहत को ठुकराकर दरवेशी को तरजीह दी थी? आपके ऑप्शन है ये: ए शाहजहां, बी अकबर, सी हज़रत इब्राहिम बिन अदहम, डी हारून रशीद। आपका टाइम शुरू होता है अब।
صحیح جواب ہے سی، حضرت ابراہیم بن ادہم نے بادشاہت کو ٹھکرا کر درویشی کو ترجیح دی تھی۔ سوال نمبر 10، قرآن مجید کی کون سی سورہ پوری کی پوری دعا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے سورہ ال عمران، بی سورہ بقرہ، سی سورہ مائدہ، ڈی سورہ فاتحہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سورہ فاتحہ پوری کی پوری دعا ہے۔ سوال نمبر 11، نحل کے لغوی معنی کیا ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے شہد کی مکھی کے، بی لڑکے کے، سی ستاروں کے، ڈی بستی کے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، نحل کے لغوی معنی شہد کی مکھی ہے۔ سوال نمبر 12، سورہ بنی اسرائیل میں کس مشہور واقعے کا تذکرہ ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے کربلا کا واقعہ، بی جنگ خیبر کا واقعہ، سی معراج شریف کا واقعہ، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سورہ بنی اسرائیل میں معراج شریف کے واقعے کا تذکرہ ہے۔ سوال نمبر 13، کل غزوات یعنی جنگوں کی تعداد کتنی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 20، بی 25، سی 27، ڈی 30۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، کل غزوات کی تعداد 27 ہے۔ سوال نمبر 14، سورہ واقعہ پڑھنے سے انسان کس میں مبتلا نہیں ہوتا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے برائی میں، بی غیبت میں، سی غریبی میں، ڈی فاقے میں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سورہ واقعہ پڑھنے سے انسان فاقے میں مبتلا نہیں ہوتا۔ سوال نمبر 15، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شادی سے پہلے لڑکی کی کون سی 4 چیزوں کو دیکھنے کا حکم دیا ہے؟ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی لڑکی سے نکاح ان 4 باتوں میں سے کسی ایک بات کی وجہ سے کرنا چاہیے۔ نمبر 1 خوبصورتی، نمبر 2 مال دولت، نمبر 3 حسن اخلاق، نمبر 4 دینداری۔